अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम आपसे सवाल करें कि इस दुनिया के ताकतवर तरीन खानदानों के नाम बताएं तो यकीनन आपके जहन में सऊदी शाही खानदान और बरतानवी शाही खानदान आएगा। लेकिन आज हम आपको इस दुनिया के ऐसे ताकतवर तरीन फैमिलीज के बारे में बताने जा रहे हैं जो ना सिर्फ बेशुमार पैसे के मालिक हैं बल्कि दुनियावी निज़ाम को कंट्रोल करने में भी सरगर्म है, जिनका ताल्लुक खुफिया शैतानी तंजीम इल्यूमिनाती से है। आज की वीडियो में हम इन्हीं खानदानों का जिक्र करेंगे और साथ आपको ये भी बताएंगे कि इल्यूमिनाती से ताल्लुक रखने वाले इन खानदानों के मकासद क्या हैं और इस तंजीम का आगाज कब हुआ। दोस्तों, कहा जाता है कि इल्यूमिनाती सीक्रेट समाज इतना सरगर्म है कि दुनिया की बड़ी शख्सियात को कत्ल करना और मुख्तलिफ मुल्कों में हमले कराकर जंगें करवाना भी इल्यूमिनाती समाज का ही काम है, और ये काम ये समाज सदियों से कर रहा है। बदकिस्मती से अभी तक इस समाज पर किसी ने हाथ नहीं डाला और ना ही कोई इनके खिलाफ कदम उठाने का सोच सकता है, क्योंकि ये इतने ताकतवर हैं कि जब भी कोई शख्सियत इनके खिलाफ बोलने की हिम्मत करती है तो उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। और याद रहे कि जब अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी को कत्ल किया गया था तो सबसे पहले अमेरिकी मीडिया में यह कहा गया था कि इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी ने इन्हें कत्ल कराया, जबकि आलमी मीडिया ने यह खबर भी चलाई थी कि 9/11 भी इल्यूमिनाती सोसाइटी की साजिश की वजह से बरपा हुआ था। 9/11 हादसे की वजह से हजारों इंसान हलाक हुए थे और उसके बाद अमेरिका ने उसी साने की वजह से अफगानिस्तान और दुनिया के कुछ मुस्लिम ममालिक की ईंट से ईंट बजा दी थी, और उस वाक़े की वजह से लाखों इंसान बेकसूर मारे गए थे। लेकिन बेशतर लोगों की जानिब से इन तमाम वाक़यात का इल्जाम भी इल्यूमिनाती पर लगाया गया था। हाल ही में एक इंडियन अखबार में यह खबर छपी कि दुनिया का मुकम्मल कंट्रोल कुल 13 खानदानों के पास है, जिनके इशारों पर अमेरिका भी नाचता है। इस रिपोर्ट के मुताबिक ये 13 खानदान दुनिया की कुल दौलत के 99% हिस्से पर काबिज हैं, जबकि बाकी 1% हिस्से पर दुनिया की 7 अरब आबादी आपस में लड़ झगड़ रही है। ये 13 खानदान एक खुफिया आलमी निज़ाम चला रहे हैं और आने वाले वक्तों में अपने शैतानी निज़ाम को अलियल ऐलान पूरी दुनिया पर नाफिज करना चाहते हैं। इस तागूती निज़ाम में सबसे ऊपर एक आलमी हुक्मरान है, जिसके मातहत 13 ताकतवर तरीन खानदानों के नुमाइंदगान पर मुश्तमिल एक क्राउन काउंसिल है। 13 खानदानों के नीचे दुनिया के 300 अमीर तरीन और आलमी असर नफूज रखने वाले 300 नुमाइंदगान हैं। इनके नीचे आलमी राय साजी करने वाले थिंक टैंक और फिर ममालिक के मरकजी बैंक, टैक्स इदारे, मालियाती इदारे, वर्ल्ड बैंक और IMF जैसे इदारे हैं। इन इदारों के मातहत बैनुल अक़वामी असर रसूख रखने वाली मल्टी नेशनल कंपनियां हैं जो मुख्तलिफ ममालिक की मजहबी तंजीमों, तालीमी इदारों, दिफाई इदारों, अदालतों और मीडिया को कंट्रोल करती हैं। और इस खुफिया इंतजामी ढांचे के नीचे दुनिया भर के अरबों अवाम हैं, जिनके वहमो गुमान में भी नहीं है कि असल में इन पर कौन हुक्मरानी कर रहा है। एक खबर के मुताबिक ये 13 खानदान एक नए वर्ल्ड आर्डर का निफाज चाहते हैं, जिसके तहत दुनिया की मुतअद्दिद सियासी ताकतों को कमोबेश बराबर कर दिया जाएगा, ताकि इन सब को मिलाकर एक आलमी हुकूमत कायम की जा सके। इस मकसद के लिए दीगर ममालिक के हालात बेहतर बनाए जाएंगे, जबकि अमेरिका की ताकत में कमी की जाएगी, ताकि दीगर इलाकाई ताकतों को इसके साथ मिलाकर आलमी हुकूमत बआसानी बनाई जा सके। इसके अलावा दुनिया की कुल आबादी को कम करके 1 अरब तक लाना भी नए वर्ल्ड आर्डर का हिस्सा बताया जाता है, और यह हदफ हासिल करने के लिए हर हथकंडा आजमाया जाएगा, जिसमें नई अक़साम की बीमारियां आम करना, वायरस, जीनियाती इंजीनियरिंग से तैयार की गई ग़िज़ाओं और हथियारों और इलाकाई जंगों का सहारा लेना भी शामिल है। यह भी कहा जाता है कि दुनिया को कंट्रोल करने वाले इन 13 खानदानों के पास कैंसर और एड्स जैसी बीमारियों का इलाज भी मौजूद है, लेकिन वो इसे बाकी दुनिया से मख्फी रखते हैं। यह भी कहा जाता है कि इन चंद खानदानों के पास इतनी दौलत है कि इनके सामने दुनिया के अमीर तरीन शख्स बिल गेट्स की हैसियत भी एक भिखारी से ज्यादा नहीं है। इनके नजरियात और बाहमी रवाबित हमेशा दुनिया से पोशीदा रहे हैं। यही वजह है कि आम लोगों ने इनमें से अक्सर का कभी जिक्र तक नहीं सुना होगा। इन खानदानों में आस्टर खानदान, बिंडी खानदान, कोलंस खानदान, ड्यूपोंट खानदान, फ्रीमन खानदान, कैनेडी खानदान, ली खानदान और नासिस खानदान, रॉक फेलर खानदान, रसल खानदान, वॉन डाइन खानदान, मैरो वेगन खानदान और रुथ चाइल्ड नामी खानदान शामिल है। इल्यूमिनाती लफ्ज तारीख इंसानी का सबसे कदीमी लफ्ज है, और आलमी मीडिया की तहकीकाती रिपोर्टों के मुताबिक इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद 244 साल पहले सन 1776 में जर्मनी के शहर अंगोलस्टाड में रखी गई थी, और जिस इंसान ने इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद रखी थी उसका नाम एडम विशार्ट था।
ایڈم وشافٹ کے بارے میں تاریخ انسانی میں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ جب پیدا ہوا تھا تو اس کے کچھ عرصے بعد اس کے والدین انتقال کر گئے تھے، اس لیے ایڈم نے زندگی میں بہت سے مسائل برداشت کیے اور ان پر بے پناہ مظالم کیے گئے اور سماج نے ہمیشہ ان سے نفرت کی۔ اسی نفرت کی وجہ سے وہ دنیا کے خلاف تھا اور ہمیشہ اس کی یہ خواہش رہی کہ دنیا تباہ ہو جائے تو یہی اچھا ہے۔ ایڈم وشافٹ کی ہمیشہ سے خواہش تھی کہ وہ ایک ایسے سیکرٹ سماج کو بنائے گا جس سے انسان تمام مسائل سے آزاد ہو جائے گا۔ ایڈم تمام مذاہب کے خلاف تھا، یہاں تک کہ وہ خود عیسائی گھرانے میں پیدا ہوا تھا، لیکن وہ عیسائیت کے بھی خلاف تھا۔ اس کا ماننا تھا کہ مذاہب کی وجہ سے انسان خوف کی زندگی گزارتا ہے۔ اسی وجہ سے تمام مذاہب سے بالاتر ہو کر ایڈم نے اپنے نظریے کو تکمیل دینے کے لیے الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کی بنیاد رکھی تھی، اور جب الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کی بنیاد رکھی گئی تھی تو اس وقت اس میں صرف 3 افراد شامل ہوئے تھے، جبکہ یہ بھی یاد رہے کہ شروع میں الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کا نام آرڈر آف الومیناتی رکھا گیا تھا۔ الومیناتی شروع میں زیادہ مقبول نہ ہوئی اور پھر آہستہ آہستہ اس سماج میں لوگ شامل ہوتے چلے گئے اور پھر کچھ سالوں کے اندر ہی ہزاروں افراد الومیناتی کا حصہ بن گئے۔ لوگ شامل ہو رہے تھے لیکن جرمنی کی حکومت خاموش تھی، کیونکہ گورنمنٹ کے مطابق الومیناتی کے کوئی برے عزائم نہیں ہیں، اس لیے انہیں آزادی ملنی چاہیے، لہٰذا حکومت خاموش تھی۔ الومیناتی سوسائٹی دن بدن پھیل رہی تھی اور سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا، لیکن کچھ عرصے بعد پرنٹ میڈیا پر الومیناتی کے بارے میں خوفناک باتیں سامنے آنے لگیں۔ لوگ اس سوسائٹی کے بارے میں یہ خوفناک باتیں سننے کے بعد حیران رہ گئے کہ اس سماج میں شامل افراد خدا کے خلاف ہیں اور شیطان کو اپنا خدا مانتے ہیں، اور الومیناتی کے مطابق شیطان ہی سب کچھ ہے اور اسی کی وجہ سے ہی دنیا میں رونق میلا ہے، اس لیے کائنات میں سب سے زیادہ شیطان کے فرمودات کو اختیار کیا جائے۔ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کی یہ بات سن کر یورپ اور امریکہ وغیرہ میں تہلکہ مچ گیا اور لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ کیسی سوسائٹی ہے جس میں شامل افراد مذاہب اور خدا کے خلاف ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ الومیناتی کے افراد اس دور میں خدا کو ماننے والوں کو شدید ناپسند کرتے تھے اور ان سے نفرت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ایسا بھی ہونا شروع ہو گیا کہ ان افراد نے خدا کی عبادت کرنے والوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، اور اس تنظیم کے افراد خدا کی پیروی کرنے والوں کو گھروں سے اغوا کر لیتے اور نامعلوم جگہ لے جا کر ان کا قتل عام کرتے۔ عام لوگوں کو جب یہ معلوم ہوا تو وہ خوف زدہ ہو گئے اور الومیناتی افراد سے ڈرنے لگے۔ اس دور میں الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے قانون میں چھوٹی سے چھوٹی غلطی کی سزا بھی موت ہوتی تھی، یہاں تک کہ جرمنی میں بہت سے علاقوں میں الومیناتی کے افراد عام لوگوں کو سرے عام سزا دیتے تھے۔ دوستو، حیران کن طور پر الومیناتی افراد خودکشی کے حق میں تھے اور ان کا قانون تھا کہ جو انسان بھی خودکشی کرنا چاہتا ہے وہ اس کا حق ہے اور وہ کسی بھی وقت بغیر کسی کی مرضی کے اپنی جان لے سکتا ہے۔ جب اس طرح کی باتیں سامنے آنے لگی تو جرمن حکومت جاگ گئی اور حکومت نے سوچا کہ اگر انہیں نہ روکا گیا تو یہ تباہی مچا دیں گے، لہٰذا اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے ان پر پابندی عائد کر دی گئی۔ بادشاہ کا خیال تھا کہ پابندی کے بعد یہ سوسائٹی ختم ہو جائے گی، لیکن ایسا نہ ہوا، کیونکہ الومیناتی ایک سیکرٹ سماج تھا اور کسی سیکرٹ سماج پر پابندی لگانا آسان نہیں تھا۔ اس وقت تک یہ سماج بہت طاقتور ہو چکا تھا اور عوام کے ساتھ ساتھ حکومتی اعلیٰ حکام بھی الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے افراد سے ڈرتے تھے۔ تحقیقاتی رپورٹس کے مطابق الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی اپنی پیدائش سے اب تک اپنا کام کر رہی ہے اور اب لاکھوں افراد اس کے ممبر ہیں اور رازداری سے یہ لوگ خفیہ کام کر رہے ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی آج بھی سرگرم ہے اور طاقتور گروپ کی شکل میں کام کیے جا رہی ہے، اور اب یورپ اور امریکہ کے ہزاروں افراد اس سوسائٹی کا حصہ ہیں۔